Dear student, Assalamu alaikum. Our today topics is reflection of sound and echo. हमने साउंड के बारे में बहुत पढ़ा, इको के बारे में भी पढ़ते हैं और रिफ्लेक्शन के बारे में भी पढ़ते हैं साउंड। लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा है कि हाउ लाइट इज रिफ्लेक्टेड एंड हाउ a water wave is reflected when it strikes on the hard surface. कि लाइट भी अगर सरफेस से टकराती है तो वापस उसी मीडियम में मुड़ जाती है। इस तरह वाटर वेव है, वाटर वेव भी जब हम किसी सरफेस से टकराती है और सरफेस से it will bounce back into the same medium in which it is traveling. That's called reflection of water wave and reflection of light wave. Now the question arises, the sound is reflected. क्या आवाज़ भी रिफ्लेक्ट होती है? जब आवाज़ एक मीडियम में जा रही है, वो एक हार्ड सरफेस स्ट्राइक होगी, तो क्या ये रिफ्लेक्ट हो सकती है? इसका मुशाहिदा करने के लिए अगर आप एक पहाड़ के सामने खड़े हो जाए, stand in the front of mountain, and if you shout it loudly, what will happen? Yeah, if you shout in a big hall, what will happen? What you have to observe? अगर आप एक बहुत बड़े पहाड़ के सामने खड़े हो जाए और अपने नाम पुकारे तेजी के साथ, तो क्या होगा? तुम्हें अपना ही नाम सुनाई देगा। अगर तुम एक बड़े हॉल में खड़े हो जाओ या एक रूम में जो बिल्कुल खाली हो, एम्प्टी, उसमें बातें कर लो अपने दोस्त के साथ, तो आपको अपनी ही आवाज़ वापस सुनाई देगा। यानी मतलब ये है कि आपकी आवाज़ सामने दीवारों से या अगर पहाड़ के सामने खड़े हो, उससे टकराने के बाद वापस आ रही है, क्योंकि तुमको सुनाई दे रही है। इसी को कहते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव। And when sound is incident on a surface, so the sound is bounced back into the first medium, which is called reflection of sound. जब आवाज़ किसी भी सरफेस से टकराएगी, वापस उसी मीडियम में मुड़ के आएगी, वापस आएगी। इसी को कहते हैं रिफ्लेक्शन। अगर तुम अपने ही आवाज़ को क्लियरली सुन सकते हो, अगर तुम्हें अपनी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रहा है, तो इसी को फिर हम कहते हैं इको कहते हैं। यानी हम यूँ कह सकते हैं इको को, द साउंड हियर ऑफ द रिफ्लेक्शन फ्रॉम द सरफेस इज कॉल्ड इको। यानी आप पहाड़ के सामने खड़े हो, आपने अपना नाम पुकारा लाइक अली, और आपने वही नाम दोबारा सुन लिया, अली, क्लियरली सुन लिया। इसी को कहते हैं इको ऑफ साउंड कहते हैं। कंडीशन क्या है इको के लिए? कंडीशन ये है कि जो आपने नाम पुकारा और वापस आपके कानों को क्लियरली आना चाहिए, वो टाइम सेकंड के 10वें हिस्से के बराबर होगा। यानी टाइम शुड बी इक्वल टू 0.1 सेकेंड। 0.1 सेकेंड के बाद अगर आपको आवाज़ आएगी तो आप क्लियरली यू कैन अंडरस्टैंड इट, दैट्स कॉल्ड इको। अगर आप क्लियरली उसको नहीं कर सकते, अंडरस्टैंड नहीं कर सकते, दैट्स कॉल्ड रिवर्बरेशन। उसको एक और नाम देते हैं, इको नहीं, उसको हम रिवर्बरेशन का नाम देते हैं। तो इको के लिए टू हियर टाइम शुड बी इक्वल टू 0.1 सेकेंड। अब फासला नापते हैं कि फासला कितना होगा। लेट्स सपोज एक पहाड़ है, यहाँ पर एक ह्यूमन रिसीवर खड़ा है, इसने शाउट किया अपना नाम, वापस इसको सुनाई दिया, कितने टाइम में? 0.1 सेकेंड। तो स्पीड ऑफ साउंड बराबर है 340 मीटर पर सेकेंड, फासला v मल्टीप्लाइड बाई t, 340 मल्टीप्लाइड बाई 0.1 कितना आ गया? 34 मीटर।
مین اس آواز نے ٹوٹل فاصلہ کور کیا 34 میٹر، تو ایک سائڈ کا فاصلہ ہو گیا 17 میٹر. تو 17 میٹر فاصلہ ریکوائرڈ ہے. سامنے پہاڑ کے ساتھ یا دیوار کے ساتھ اگر آپ کا فاصلہ 17 میٹر سے کم ہو تو آپ اس آواز کو کلیئرلی آپ کو سنائی نہیں دے گا. اگر وہ آواز آپ کو سنائی دینا چاہتے ہو، آپ کو سننا چاہتے ہو کہ وہ آواز آپ کو کلیئرلی سنائی دے، آپ اس کو پہچان سکو، تو سامنے فاصلہ should be equal to or greater than 17 میٹر. بعض اوقات یوں ہوتا ہے کہ ایکو گونج ہم کہتے ہیں، ڈسٹرب کرتی ہے میں، اوریجنل ساؤنڈ کو انٹرپٹ کرتی ہے. تو ہاؤ اوائڈ ایکو in a hall or in a big room. بعض اوقات ایکو جو ہے ہمارے روم میں یا ہال میں ڈسٹربنس پیدا کرتی ہے، یہ انٹرپٹ کرتی ہے اوریجنل ساؤنڈ کو، جس کی وجہ سے ہماری گفتگو میں، ہماری باتوں میں ڈسٹربنس ہوتی ہے. Now how avoid echo in a hall. ایکو ہم ایک ہال میں ایکو پیدا ہوتی ہے جب آپ 17 میٹر کے فاصلے پر کسی ہارڈ سرفیس سے کھڑے ہو، تو فاصلہ 17 میٹر سے کم رکھو، لیس دین کم رکھو، تو ایسے کیا ہوگا، ایکو جو ہوگا بڑے ہال میں پیدا نہیں ہوگا، جس سے آپ کی آواز ڈسٹرب نہیں ہوگی، آپ کی باتیں، آپ کی گفتگو ڈسٹرب نہیں ہوگی. دوسری بات، یوزنگ ساؤنڈ ایبزارب مٹیریل ان روم اور بگ ہال. روم میں ساؤنڈ ایبزارب مٹیریل لگاؤ، جس طرح کارٹن لگے ہیں، صوفہ لگا ہے، کارپیٹ لگا ہے، یہ ساؤنڈ انرجی کو ایبزارب کر لیتی ہے، سو ایکو پیدا نہیں ہوگا. یو ول آبزرو آلسو ان یور ہوم، اپنے گھر میں ایسے کمرے میں آپ باتیں کر لو جہاں پر یہ سب چیزیں موجود ہو، کارٹن، صوفہ، کارپیٹس وغیرہ، تو یہ ساؤنڈ انرجی کو ایبزارب کر لیتی ہے، تو دیر ول بی نو ایکو، نو ریوربریشن ان یور روم. تھرڈ بات، ایوائڈ کارو سرفیس ان دا ہال. جو بھی اپنے ہال بنانا ہے، روم بنانا ہے، تمام وال جو ہے فلیٹ بناؤ، کارو نہ بناؤ، کنکیو نہ بناؤ، تو اس سے جو ریفلیکٹڈ ساؤنڈ ہوگی وہ ایک جگہ منعکس نہیں ہوگی، مختلف جگہ پہ تمام لوگ جس میں بیٹھے ہوں گے ایکول آواز اس کو سنیں گے. So this is about the reflection of sound and echo. Thank you very much.